एडिटिंग कर लूँगा कि इस तरह करके ये जाम ये कैसे हो ऐसे ही बना रहे। बैठ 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 इजी। तो बेटा मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई ये बोर्ड की पॉलिसी, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ दो तीन ऐसी बातें जिस पे आप अगर अमल करेंगे आराम से पास हो, आराम से। और जो बच्चे ये चाहते हैं कि हमें अच्छे नंबर मिले उनके लिए भी यही नुस्खा जो आज मैं बताने जा रहा हूँ, और ये अक्सर गाहे बगाहे में बताता रहूँगा। और अगर कुछ बच्चे ये चाहते हैं कि हमारे अच्छे नंबर आते हैं, बहुत अच्छे नंबर आए, तब भी यही फर्क, तब भी यही फर्क। इस दफ़ा जो आपका मंथली टेस्ट होगा ना, इस मंथली टेस्ट के ऊपर मैंने आपके पूरी क्लास की 3 ग्रुप बना दिए। एक ग्रुप बनाना है मैंने जो सारे सब्जेक्ट में पास है, दूसरा ग्रुप बनाना है मैंने जो पास है, मतलब जिन्होंने 33% के करीब नंबर लिए। एक ग्रुप बनाना है जो फेल है बिल्कुल, मतलब कि उनके 10% से भी कम नंबर है। वो बैठ जाते बैठ। मैं जब कह रहा हूँ बच्चों से मेरे पास आते हैं ना, मैं उनको कहता हूँ बैठ जाऊँ, ये कहते हैं नहीं बैठते। मैं कहता हूँ जब मैं कह रहा हूँ बैठ जाए तो फिर बैठ जाए। तो एक मुझे पता है मेरा स्कूल है ना, अब तो मुझे तो 1.25 साल होने को आ गया कि कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिनको अभी भी लिखने का तरीका भी नहीं आता, सर लिखना भी नहीं आता, पढ़ना भी नहीं आता। तो उसके लिए भी एक फार्मूला है कि मैं उनको पास करवा, मेरी जिम्मेदारी है। लेकिन बात यही है कि जब अगर आपने देखा कि भी एक बच्चे को बीमार है, आपको बीमार है, आप डॉक्टर के पास चले जाते हैं, फर्ज करेगा आपका और दोस्त भी आया बैठा है, क्लास फेलो, स्कूल का बच्चा, कज़न, महल्लेदार, वो भी बीमार है, आप ज़रा उसको नोट करें। वो किसी को कोई गोली देगा, कोई कैप्सूल देगा, इंजेक्शन लिखेगा, उसको और लिखेगा। आप भी वही बात बता रहे हैं, वो भी वही बात बता रहे हैं जी मुझे टेम्परेचर है, सर्दी लगती है, गर्मी लगती है, सर में दर्द है, ये मसला है, वो मसला है। आपको कहेगा 2 गोली खाए, उसको कहेगा 1 गोली खा लो, फर्ज कर लेते हैं ना। आपको कहेगा जी आपने सुबह शाम खानी है, उसे कहे सुबह दोपहर शाम खाए। क्यों? क्योंकि उसको पता है, वो उसकी फील्ड है डॉक्टरेट, वो आपको एग्जैक्ट मशवरा देगा, एग्जैक्ट गोली देगा। आप किसी और से तो नहीं ले सकते ना दवाई। इसी तरीके से अगर आप चले जाएं किसी भी डॉक्टर के पास और जाके खामोशी से बैठ जाएं, नंबर आपका लग गया, अब वो आपके पास बैठा है, वो कहता है जी हाँ जी बोले क्या मसला है, आप चुप। वो कहता है जी बोलोगे तो मैं कुछ बताऊंगा ना, आप चुप। वो कहेगा यार तू बता क्या मसला है, तेरी टांग में दर्द है, सर में दर्द है, बुखार है, तुझे क्या मसला है, ताकि मैं उसी चीज़ की दवाई दूँ, तभी वो दवाई देता है। आप वो खाते हैं, आप ठीक हो जाते हैं। ये जो लोग इधर बैठे हैं ना, ये टीचिंग के एक्सपर्ट, और देखिए उस्ताद को, मौलवी को क्या बना के भेजा है, आपके लिए रहमत बना के भेजा है, और कहा है कि ये इसका दर्जा बाप से भी बढ़ गया। आप इनको बताएं, आपका कोई सब्जेक्ट कमज़ोर है, आपको इवन पढ़ना नहीं आता, लिखना नहीं आता, उस्ताद को बताएं सर मैं 10th में बैठा हूँ लेकिन मेरी हालत है। किससे छुपाएंगे? मगर एक बच्चा है जिसको नहीं पढ़ना आता, लिखना नहीं आता, किस बच्चे को नहीं पता आपकी क्लास में? किसको नहीं पता? उस्ताद को भी पता है, सबको पता है। आप जितना आप उस्ताद से दूर भागोगे ना, उतना आप और दूर होते जाओगे और अपने मुस्तकबिल से दूर होते जाओगे। जितना आप उस्ताद के करीब होगे, जितना आप उस्ताद की इज्जत करेंगे, जितना आप उस्ताद की खिदमत करेंगे, आप देखें आपके बिगड़े काम भी बनना शुरू हो जाएंगे। मैं थोड़ा स्पेसिफिक रहता हूँ आज, फिर किसी दिन आपको डिटेल से बातें बताऊँगा। तो अब आते हैं मैं जो आप करने जा रहा हूँ, जो आपको अगर परेशानी है कोई, आप बंदा जब एक तरफ होता है ना, जब यहाँ से उठ के यहाँ बैठता है ना बच्चा दूसरे डेस्क पे ना पढ़ने की वजह से, अगले दिन वो वहाँ बैठेगा, अगले दिन वहाँ बैठेगा, अगले दिन वहाँ फिर बैठेगा, फिर वो छुट्टियाँ करना शुरू कर देगा। ये एक नेचुरल बात है। क्यों? जब हम पढ़ते नहीं। अब आप आ गए 10वीं क्लास में, कहाँ से पढ़ाई शुरू हुई आपके दौर में? कच्ची पक्की, फिर हम आगे चले नर्सरी प्रेप, फिर हम आगे चले, ऐसे ही ना। अब आप मुझे ये बताएं, जो बच्चा शुरू से ही नहीं पढ़ता आ रहा, अब वो 10वीं क्लास में पहुंच गया, अब अगर वो ये कहे ना कि भी मुझे कोई ऐसा नुस्खा आ जाए, कल मुझे याद हो जाए सारी चीज़, कल मैं इंग्लिश भी लिखना शुरू कर दूँ, उर्दू भी लिखना शुरू कर दूँ, मुझे याद भी जल्दी हो जाए, तो प्रॉब्लम है।
جس طرح ڈاکٹر کسی کو ایک گولی، کسی کو 3 دن کی دوائی دیتا ہے، کسی کو ہفتے کی دوائی دیتا ہے، کسی کو مہینوں علاج چلتا ہے، تو اب آپ کا اتنی جلدی علاج نہیں ہو سکتا، لیکن حل ہے، حل کیا ہے؟ ڈاکٹر کی طرح اگر میڈیکیشن جیسے وہ کہتا ہے ویسے لیتے جائیں، چپ کر کے جیسے وہ کہتا ہے، جلدی ٹھیک ہو جائیں گے۔ آپ کو بھی میں کہہ رہا ہوں، جس طرح میں آپ سے بولوں، جس طرح آپ کے جو بھی استاد یہاں پڑھانے کے رہتا ہے، وہ جیسے آپ کو کہتے جائے ویسے کرتے جائیں، جیسے آپ کو کہے ویسے کرتے جائیں، ڈاکٹر کی طرح بھی اسی طریقے سے۔ اب میں نے جیسے آپ کو بتایا ہے کہ میں نے اس ٹیسٹ کے اوپر آپ نے اپنی فل محنت کرنی ہے، میں بتا رہا ہوں، اور ہر دفعہ کرنی ہے۔ میں جو اچھا بچہ ہوگا اسے اپریشیٹ کروں گا، جو پڑھنے والا نہیں ہے نا، میں اس کے گھر تک جاؤں گا، یہ بار بار بتا رہا ہوں میں، ٹھیک ہے نا؟ یہ بھول میں نہ رہنا کہ میں آپ کو پتہ ہے جو بات میں کر دیتا ہوں اسکول کے اندر، چاہے مجھے سارا اسٹاف ایک سائڈ پہ ہو جاتا ہے، لیکن میں آپ کے لیے وہ بات کرتا ہوں کہ میں نے وعدہ کر لیا بچوں سے، میں نے کرنا، ٹھیک ہو گیا نا؟ اب وہ جو 3 گروپ بناؤں گا میں، وہ کیسے بناؤں گا؟ میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو ہوشیار بچے ہوں گے اے گروپ میں، جو اس سے کمزور ہوں گے بی گروپ میں، جن کو لکھنے پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا وہ سی گروپ میں۔ اے گروپ کا سلیبس اور ہوگا، پوری کتابیں۔ بی گروپ کا سلیبس ہوگا کہ آپ نے جو اٹیمپٹ کرنی ہے نا اس کے مطابق، یعنی کہ اگر آپ نے ایک سبجیکٹ کے 5 سوال کرنے ہیں تو وہ 5 سوال تیار کراؤں گا، اور جو فیل ہونے والے ہیں ان کو میں لے کے آؤں گا کہ یہ پاس ہو جائیں۔ نسخہ میرا ہوگا، اگر آپ عمل کریں گے اس کے مطابق، آپ دیکھیں گے آپ کچھ دنوں میں پتہ چل جائے گا یار ہماری پروگرس شروع ہو گئی ہے، اور پھر آپ کہیں گے جی میں اس سی گروپ سے بی گروپ میں آ جاؤں، پھر آپ بی والا کہے گا جی میں اے گروپ میں آ جاؤں، اے والا کہے گا مجھے پوری کتاب میں حفظ کر لیتا ہوں، مجھے بتائیں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، پورا سال پڑھا بھی بہت دن پڑھے، لیکن بات نیت، جس طرح کہتے جائیں استاد ویسے کرتے جائیں، نہیں کریں گے پھر پیچھے ہٹتے جائیں گے، چلتے جائیں گے، پھر بھاگ جاتا ہے بچہ۔ دیکھو آپ اور میں بتا رہا ہوں، کسی امیر گھرانے سے تعلق نہیں رکھتے، غریب گھروں سے ہی ہے نا، تو اگر آپ غریب رہنا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی ہے، اگر آپ بھٹے پہ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی ہے، اگر آپ ریڈی لگانا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی ہے، آپ کسی ہوٹل پہ کھڑے ہونا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی ہے۔ آپ دیکھتے ہیں اس اسکول میں صبح یہ کلاس 4 سارے جھاڑو دے رہے ہوتے ہیں یا نہیں دے رہے ہوتے؟ آپ کے علاقوں میں خاک لوگ بھی ہوں گے، وہ گٹر میں اترے ہوتے ہیں نہیں اترے ہوتے، وہ آپ سے مختلف تو نہیں ہے، وہ بھی انسان ہے نا، مجھے بھی دیکھتے ہیں، میں اے سی والے کمرے میں بیٹھا ہوں، آتے ہو نا ہم اے سی جگہ ہو، تو آخر فرق ہے نا، کسی نے کم محنت کی، کسی نے اس سے زیادہ کی، کسی نے اس سے زیادہ کی، مستقبل آپ کیا؟ آپ خاک روک بننا چاہتے ہیں، گٹر میں اترنا چاہتے ہیں دوسروں کی گندگی میں، مرضی آپ ہوٹل میں بیرا گیری کرنا چاہتے ہیں، آپ کی مرضی ہے، آپ ہوٹل خود کا بنانا چاہتے ہیں، آپ کی مرضی ہے، دیکھیں نا جی، ہوٹل خود کا بنانا چاہتے ہیں آپ، یہ عمر ہے، اگر اس وقت کو ضائع کرتے ہو گے نا، آپ کے سارے خواب چکنا، سارے خواب۔ تو بیٹا آج میں اپنا بات جیسے میں نے کہا نا مختصر کرنا چاہ رہا ہوں، بہت ساری باتیں ہیں سمجھانے کے لیے، آپ کو بتانے کے لیے، سمپل سی ایک بات جو میں ہمیشہ اینڈ پہ کرتا ہوں، وہ پہلے کر دیتا ہوں کہ یہ وہ زمانہ چل رہا ہے کہ بھائی بھائی کا نہیں ہے، ہر کسی نے اپنا مستقبل اپنا، تو آج ان بچوں کی بات کر رہا ہوں جو بالکل بھی زیرو ہیں، گھبرائے نہیں، اساتذہ بھی ساتھ ہے، میں بھی ساتھ، ہم آپ کا مختصر ترین سلیبس رکھیں گے، مختصر ترین، ابھی بھی جو سلیبس ملے آپ صرف شارٹ کو صحیح یاد کریں، جن کو کچھ نہیں آتی، وہ صرف اگر سمپل کا فارمولا بتا رہا ہوں، روز جو کام ملے یاد کرنے کے لیے، آپ صرف بیٹا وہ لکھ کے لے کے آ جائیں، جو کمزور بچے ہیں ان میں سے پوری لائن یاد نہیں ہوتی، آدھی لائن یاد کر کے لیں، اس سے آدھی یاد کر کے ضرور آئیں، لیکن لکھیں ضرور، ابھی چاہے لکھنا نہیں بھی آتا، ہینڈ رائٹنگ خراب ہے وہ لکھیں ضرور، اور جتنا زیادہ آپ لکھیں گے، اس وقت ابھی ٹائم ہے ہمارے پاس، اتنی آپ کی ایبلٹی بڑھتی جائے گی ریپروڈیوس کرنے کی، یاد کرنے کی، اس لیے لکھ کے یہ کہتے ہیں کہ یاد کرنا پھر آسان ہے، بار بار آپ کو استاد کہتا ہے، ہم کہتے ہیں لکھیں، دہرائیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان مشق سے، ریپیٹیشن سے سیکھتا ہے، جتنا زیادہ ریپیٹ کریں گے وہ سیکھتا ہے، اور اس بات کے بعد کہ بھائی آپ ہمارا چھوٹا سا بچہ 7-8 سال کا، 8 سال کا، وہ پورا قرآن مجید حفظ کر لیتا ہے، پورا قرآن مجید، یہ تو بہت چھوٹی کتاب ہے، یہ تو بہت چھوٹی کتاب ہے، اور ہمیشہ یاد رکھیں اس بات کے ساتھ میں آپ سے
इजाज़त चाहूँगा। बात होगी इस टेस्टों के बाद, सर बताएंगे आपको कि जो भी इस छत के नीचे बैठा है, इस स्कूल के अंदर है या गवर्नमेंट स्कूलों के अंदर है, जो नॉर्मल स्कूल हैं जैसे ये है, उन तमाम के अजहान बराबर हैं, सबके। कोई अगर ये कहे कि मैं कमज़ोर है मेरा जहन कमज़ोर नहीं है। इस वक्त आपकी तालीमी हालत कमज़ोर है, इस वक्त आपकी, क्योंकि आप नहीं पढ़े पूरे 5-6 साल, 4 साल, 3 साल, 2 साल या 9 जब से शुरू हुआ आपने पढ़ना छोड़ दिया, तो आपने अपने आप को खुद कमज़ोर किया हुआ है। अगर आप पढ़ना शुरू कर देंगे, बहुत सारे बच्चे देखे हमने कि जनाब वो ऐसे थोड़ा सा क्लिक करते हैं, पढ़ना आगे आते हैं, जो पढ़ने वाला बच्चा छोड़ दिया हुआ ऐसे था, चला जाता है। ठीक है ना? एक आप को बात बता रहा हूँ, हमेशा अपने से ऊपर वाले लेवल के लोगों को तो किसी न किसी जगह पहुँच जाएंगे। अपना एम बुलंद रखेंगे पहुँच जाएंगे। अगर आप एम ही छोटा रखेंगे तो फिर वही हासिल होगा। तो इंशाल्लाह डिटेल से फिर बात होगी। आपसे मैं ये इजाज़त चाहता हूँ कि आज के बाद कोई बच्चा छुट्टी नहीं करेगा, बगैर वर्दी नहीं आएगा, वक्त पे आएंगे, वक्त पे जाएंगे, और जो सादा काम दे रोज़, चाहे आपको जितनी देर हो जाए वो काम करना है। और फर्ज करें नहीं होता, उस्ताद ने 4 लाइनें दी हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, आप एक लाइन करके लेके आए, असाजा वो कुछ नहीं कहेंगे। मैंने कहा हुआ है कि मेरे पास आ जाए। ठीक है, करेंगे ऐसा। अल्लाह ताला को